मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। खौसत किसी साहब ने किसी साहब को दावत दी, आप शाम को घर तशरीफ लाएं, जो दाल साग पका होगा मिलकर खाएंगे। वो साहब शाम को अपने 7-8 साल के बेटे को साथ लेकर उसके घर पहुंच गए। मेजबा ने वाकई दाल और साग पकाया हुआ था, उसने ये दोनों उनके सामने रख दिए। खाना शुरू हुआ तो बच्चे के लिए खाना मुश्किल हो गया, चाचे उसने हाथ खींच लिया। मेजबान ने बच्चे को खाने पर मजबूर करने के लिए लाड से कहा, खा लो वरना मैं तुम्हारी टांगे तोड़ दूंगा। बच्चा ये सुनकर भी खाना खाने के लिए तैयार ना हुआ। बच्चे के वालिद ने दाल साग की तरफ इशारा किया और कहा, बेटा आप इनकी बात मान लो, ये जो कहते हैं वो करते भी हैं। हमारी हुकूमत में वज़ीर आज़म और शेख रशीद दो ऐसी रूहानी शख्सियात मौजूद हैं, ये जो कुछ कहती हैं वो कुछ दिन बाद हूबहू हो जाता है। आपको याद होगा इमरान खान और शेख रशीद ने चंद दिन पहले कहा था, अगर इमरान खान के नीचे आज नैब होती तो कम से कम 50 लोग जेलों में होते आज। मैं ये जो जितने भी वो मैं देख रहा था सारे लाइनों में बैठ के बड़ी शक्लें बना के कि जी बड़ा जुल्म हुआ शहबाज शरीफ से, मैं उनकी शक्लें देख रहा था। उनमें से मुझे कई वो लोग नजर आ रहे थे जो मुझे पता है उनके कितनी बड़ी अभी उनका भी नाम आने वाला है। वो डरे हुए उनकी बारी आने वाली है और इनकी बारी आएगी। कान खोल के सुनने के एनआरओ नहीं मिलना मैंने लगा। मैं इस मुल्क में करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। मार्च से पहले झाड़ू गिर जाएगा। 2019 इंशाअल्लाह इमरान खान की कामयाबी का साल होगा। आप इन दोनों की सियासी बसीरत मुलाहिजा कीजिए। आज ख्वाजा बरदरान हाई कोर्ट लाहौर से गिरफ्तार हो गए। हमजा शहबाज को लाहौर एयरपोर्ट से मुल्क से बाहर जाने से रोक दिया गया। इनका पासपोर्ट भी एफआईए ने जब्त कर लिया और मरियम औरंगजेब के असासों की छानबीन भी शुरू हो गई। नैब ने बिलावल भुट्टो को भी 13 दिसंबर को तलब कर रखा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आला महमूद खान, सीनियर वजीर आतिफ खान और सेनेटर मोहसिन अजीज भी 17 और 14 दिसंबर को नैब के सामने पेश होंगे। ये गिरफ्तारियां, ये नोटिस और ये तफ्तीश वज़ीर आज़म और शेख रशीद की सियासी और रूहानी बसीरत का कमाल है। इन दोनों ने पहले से ही बता दिया था ऐसा होगा और वाकई ऐसा हो गया। अपोजिशन को चाहिए ये अब माजी को भूल जाए, जो होना था वो हो गया। इन्हें इस पर ज्यादा परेशान नहीं होना चाहिए। इसे हुकूमत में शामिल एक और रूहानी शख्सियत फवाद चौधरी की इस पेशेन गोई पर परेशान होना चाहिए। हमारा कोई इस वक्त सियासी चैलेंज तो कोई हुकूमत को दरपेश नहीं है। हमारे जो दो नवाज शरीफ साहब हैं या आसिफ जरदारी साहब हैं, वो तो अपना आखिरी इलेक्शन पहले ही लड़ चुके हैं। उनकी ज़िंदगी में तो अब सिर्फ ये सस्पेंस है कि उन्होंने अपनी आखिरी उम्र घर गुजारनी है या जेल गुजारनी है। क्या वाकई मियां नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी आखिरी इलेक्शन लड़ चुके हैं? इनका सियासी कैरियर खत्म हो चुका है और अब इन्होंने सिर्फ यह फैसला करना है कि इनकी आखिरी जिंदगी घर पर गुजरेगी या जेल में। यह हमारा आज का इशू होगा। और क्या वाकई हुकूमत के रास्ते में अब कोई अपोजिशन नहीं है? हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं अली अवान साहब, वज़ीर आज़म के मामले खसूसी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। डॉक्टर तारक फजल चौधरी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। और नाज बलोच साहब ने हमें ज्वाइन किया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। डॉक्टर तारक फजल चौधरी साहब, ये फरमाइएगा सर, आपको महसूस हो रहा है कि अब आपके साथ होने वाला क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो सब गुजारिश है कि बहुत सारी सियासत के ऐसे रमूज थे, बहुत सारी सियासत के ऐसे एतवार थे जो माजी में दोनों पार्टियों ने, बिलखुसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तजर्बात किए, लेकिन उन तजर्बात की रोशनी में जो नताज आए वो बहुत अच्छे नहीं थे, ना मुल्क के लिए ना सिस्टम के लिए, और उनको छोड़ दिया गया, तर्क कर दिया गया। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन हुआ। अनफॉर्चुनेटली इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पहली दफ़ा हुकूमत में आई है, ये वही 80 और 90 की दिहाई की सियासत इनकी शुरुआत इन्होंने की है। हमारे साथ जो होने जा रहा है वो तो हो रहा है। और लेकिन आज देखें साहब ने इंकशाफ किया, उन्होंने कहा जी कि आपने, यानी मियां नवाज शरीफ साहब ने और आसिफ अली जरदारी साहब ने आखिरी इलेक्शन लड़ लिया। अब सियासत के दरवाजे आप लोगों के लिए बंद हो चुके हैं।
फवाद चौधरी साहब यही इंकशाफ उस वक्त किया था जब वो जनरल मुशर्रफ के तर्जुमान थे। आज वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ 6 जमातें बदलने के बाद आजकल इनके तर्जुमान है। वैसे इन्हें भी कोई तर्जुमान ही कारी का मिल जाता, ये खुद अच्छा बोलता है मेरा भाई। तर्जुमान ही इन्हें मुशर्रफ का, फिर पता नहीं पीयूष पार्टी का, फिर जरदारी साहब का, फिर शुजात साहब का। बारह अब तर्जुमान पे दोस्त है गौर मेरा, ना करे, तर्जुमानी पे मेरा गौर दोस्त करे है। इस वक्त। लेकिन मैं आपको बड़ी क्लियर कट ये बात बता रहा हूं कि यही बात उन्होंने उस वक्त कही थी जब वो जनरल मुशर्रफ के तर्जुमान थे कि मियां नवाज शरीफ 10 साल के लिए बाहर होगा, बेनजीर भुट्टो को हम नहीं आने देंगे। मुशर्रफ की तर्जुमानी करते हुए अल्फाज यही थे। आज दोबारा वो ये कह रहे हैं, सियासत मियां नवाज शरीफ साहब ने भी की, बेनजीर भुट्टो साहबा दोबारा पाकिस्तान में आई, उनकी जमात फिर जीती, तो लिहाजा ये बातें मैं समझता हूँ कि उन्हें नहीं करनी चाहिए। ये बात कि किसने कितनी सियासत करनी है खुदा जानता है, पाकिस्तान की आवाम ने फैसला करना है कि किसने कितनी सियासत करनी है आगे। ये फवाद चौधरी साहब के कहने से ना किसी की सियासत खत्म हो सकती है और ना शुरू हो सकती है। एक सियासी बसीरत है, एक पॉलिटिकल विजडम है, उसका आप अंदाजा कीजिए कि गवर्नमेंट के रहने वाले लोगों को फौरन अंदाजा हो जाता है कि हो क्या रहा है। इमरान खान साहब ने कहा था 50 लोग हैं जिनको गिरफ्तार होना चाहिए, और फिर उन्होंने कहा कि मैं इस सब चेहरों को देखता हूं तो मुझे महसूस होता है कि ये वो लोग हैं जो अभी पकड़े जाएंगे, जेलों में होंगे। तो देखें गवर्नमेंट किस तरह अंदाजा लगा लेती है चीजों का कि आपके साथ क्या हो। नहीं, गवर्नमेंट ये अंदाजा जरूर लगाती है चौधरी साहब, और उसके बाद वो ये प्रेडिक्शन भी करते हैं कि फलां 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 लोग गिरफ्तार होंगे। लेकिन हैरत की बात यह है कि जब वो लोग गिरफ्तार होते हैं तो फिर गवर्नमेंट अपने पांव पे खड़ी नहीं रहती। फिर गवर्नमेंट के वज़रा जैसे आज भी आए, उन्होंने कहा जी हमारा तो कोई ताल्लुक नहीं है, ना इन केसेस से हमारा कोई ताल्लुक है, ना हमने ये अफसरान तैनात किए हैं, ना हमारा इन गिरफ्तारियों से कोई ताल्लुक है। उस वक्त गवर्नमेंट बिल्कुल बैकफुट पे चली जाती है। मेरा गवर्नमेंट को मशवरा है कि जब आप कहते हैं फलां फलां बंदा गिरफ्तार होगा, और जब वो गिरफ्तार हो तो उस वक्त फिर आप कहें कि हाँ हमने गिरफ्तार करवाया है और हम इसके साथ खड़े हैं। तो आखिरी बात मैं ये कह रहा हूं कि जहां तक इस बात का ताल्लुक है, ये जो झूठा इन्होंने, ये झूठा कह लें या जो इन्होंने एक ड्रामा अपनी नाअहलियों को, और खास तौर पर जो इनकी दावे थे कि हम इतने दिनों में ये कर देंगे, हमारी कोई डिमांड पे वो दावे नहीं किए, खुद किए थे। ठीक हो, उसमें जब ये नाकाम हो रहे हैं तो ये करप्शन के खिलाफ कार्रवाई का राग अलाप रहे हैं। हम ये कहते हैं, अपोजिशन ये कहती है कि जिस बंदे ने पाकिस्तान में करप्शन की है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। तो देखिए लेकिन आप ने गिरफ्तार टीवी पे बयानात के जरिए कार्रवाई करना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है। निकलेगा तो वो उनके खिलाफ फैसला हो जाएगा, नहीं निकलेगा तो आजाद हो जाएंगे। अली अमान साहब ये लेकिन एक जुमला कि अगर उनके खिलाफ इंक्वायरी हो रही है, वो गिरफ्तार किए गए हैं, तो फिर बाकी जो लोग हुकूमत के साथ बैठे हैं, तो फिर अली अमान साहब जरूर ये बात मेरा भाई कहेगा कि उन्हें भी गिरफ्तार होना चाहिए। ठीक हो गए अली अमान साहब, यार दोनों को ये फैसला करना बहुत जरूरी है कि ये आप कर रहे हैं या नैब कर रहा है, ये आप क्लियर हो जाना चाहिए। सर जो बात हो रही थी, जिसका पैराए में आपने बात शुरू की है जावेद भाई, इस मुल्क में जिसे नैब चेयरमैन तकरीर कर रहे थे, उन्होंने कहा कि 96 अरब डॉलर का ये मुल्क मकरूज हो चुका है। 70 साल हमारी उम्र हुई इस मुल्क को, 35 साल आपने डिक्टेटरशिप में गुजारा, 35 साल हमारे पॉलिटिकल रजीम रही है इसके ऊपर। दोनों पार्टीज ने 3-3 दफा रूल किया है। तो ये पैसा कहाँ गया है? आज ये हालात हैं कि हम लोग जो पैसा ले रहे हैं दुनिया से, लोन ले रहे हैं, हम वो लोन अदा करने के लिए लोन ले रहे हैं। हमारा जो एक बच्चा यहाँ पैदा होता है वो 1,41,000 रुपए का मकरूज है। अब मुझे बताइए हालत कैसे, क्या कहाँ है वैसे? सवाल आपसे। स्टेट बैंक कहता है कि वो 10 अरब डॉलर की इस मुल्क से मनी लॉन्ड्रिंग होती है। आपकी 22 बिलियन रुपीस की रिमिटेंसेस बाहर से आती हैं, और जो चोरी का पैसा है वो 10 अरब डॉलर कन्वर्ट होता है, वही डॉलर आपका मनी लॉन्डर होता है, दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर जाता है छुपा। आसान तो इसका ये देखिए, आप किसको जी, आप ये मनी चेंजर्स उनको पकड़ लें, उनसे पूछ लें किसने कहाँ पैसा भेजा, बड़ा आसान हो जाएगा। जी बिल्कुल, वो इसमें कर्व्स आ रही हैं, मनी एक्सचेंजेस पे भी आएंगी, मनी लॉन्ड्रिंग पे बहुत सारे रूल्स आ रहे हैं, बहुत इसके हमने रोकना है इस चीज को। अगर हम नहीं रोकेंगे तो हम आगे की तरफ मूव नहीं कर सकते। आप कितनी दफा और सस्टेन कर लेंगे इस चीज को? कितना ऐसा ना हो कि बाहर से पैसा आना भी बंद हो जाए। आपको पता है आपकी रेमिटेंस है नवंबर में $400 मिलियन कम हो गई रेमिटेंस। आपको ये जो पिछले 5 महीने में जो आपका 2018 और 2017 और 2018 आपका 12.7% आपकी ग्रोथ है ये रेमिटेंसेज में। ये फिगर्स दे रहा हूं जो आपकी 2017 के थे और ये 2018 के 12.7 एग्जैक्ट मैं बता रहा हूं कि आपकी ग्रोथ आई है। वो सही है। और आप ये देखें, आपने कंफर्टेबल करना है। और बात ये देखें, उस वक्त ठीक हो गया, कोई इकोनॉमी खराब होगी, कि अब तो लोगों को ट्रस्ट करना चाहिए ना। बिल्कुल करेंगे और कर रहे हैं, तो इसीलिए तो जंप आ रहा है, लोग इत्तेमाद करते हैं। $400 मिलियन कम हो गए। आपको कह रहा हूं जंप आई है,
12.7% की आप खोल के देख ले, अगर हम उमर चीमा का ट्वीट ना पढ़े बाकी देख ले। नहीं, आप लेटेस्ट फिगर चेक कर लें, फॉरेन रेमिटेंस जो है सऊदी अरेबिया से बहुत बड़ी तादाद में कम हुए हैं, 400 मिलियन डॉलर नवंबर में कम हुए हैं उसमें। सर पिछले 5 महीने, मैं आपको यही बात कर रहा हूँ, काउंट ले लें 5 महीने का, जो 2017 में था, आप किसी को कहें अपने, और जो 2018 का काउंट आया, नवंबर का एंड हुआ, आपकी 12.7% ग्रोथ आई है रेमिटेंस। मैं इससे भी आगे जाता हूं कि इंशाल्लाह तक टाइम लगेगा और लोगों की हमारे पे इत्मीनाद है और बढ़ेगा ये। और ये गिरफ्तारियां हो रही हैं, इनमें मजीद लोग भी शामिल होंगे इसमें? सर अक्रॉस दी बोर्ड शामिल होना चाहिए सबको। और ये जो बात करे तारिक भाई ने बात शुरू कर दी, तारिक बदल चौधरी साहब को, यूसुफ रजा गिलानी साहब, इन लोगों को गिरफ्तार होना यूसुफ रजा गिलानी साहब, पीटीआई का कोई शख्स गिरफ्तार नहीं होना चाहिए। मैं ये तो बात करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने पहले बात की है क्रॉस दी बोर्ड होना, जिसने इस मुल्क को लूटा है सर, क्रॉस दी बोर्ड उसके खिलाफ जाना देखिए ना, मालूम जब्बा जमीन का इशू है, 275 एकड़। महमूद साहब हमारे चीफ मिनिस्टर, तो उनको उनका कॉल आया हुआ, उनको नैब ने बुलाया हुआ है, परवेज खटक साहब को, आतिफ साहब को, तीनों को नैब ने बुलाया हुआ है। नहीं, इनका एतराज ये है कि इनको बुलवाया नहीं जाता, इनको गिरफ्तार किया जाता है, आपको सिर्फ बुलवाया जाता है। इन्होंने एक दूसरे के खिलाफ जो केसेस बनाए हुए थे, ये वही केसेस है ना। पीटीआई ने तो कोई नया केस आके नहीं बनाया। मैंने तो तारिक भाई पे कोई केस नहीं बनवाया। तारिक भाई पे अगर कोई केस बना होगा तो ये पिछली गवर्नमेंट में बना होगा या पीपल्स पार्टी के दौर में बना होगा, जो अभी आके मैच्योर हो रहे हैं। जब ये केसेस मैच्योर होंगे और वो अगर उसमें कल्प्रिट होंगे तो ये लोग भी अंदर जाएंगे। बहुत अच्छी बात। नाज़ साहब, आपसे कहीं गलती तो नहीं होगी? आप एक ऐसी पार्टी में आ गई कि जिसने आखिरी इलेक्शन लड़ लिया। आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें चौधरी साहब, ये एक सोच थी जो जिया की भी सोच थी कि भुट्टो साहब को शहीद करके पीपल्स पार्टी को खत्म कर देंगे। फिर उसके बाद यही सोच परवेज मुशर्रफ की सोच थी कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के साथ पीपल्स पार्टी के साथ इतनी नाइंसाफियां की जाएं कि ये पार्टी जो है ये खत्म हो जाए। लेकिन बड़े बड़े आमिर आए, पीपल्स पार्टी को खत्म नहीं कर सके। ये एक सोच है, एक फलसफा है। अगर आपने किसी सियासतदान को खत्म करना है, वो वोट के जरिए खत्म होगा। ये जो नैब की विच हंटिंग है, नहीं होना चाहिए, एहतसाब बिल्कुल होना चाहिए, एहतसाब होना चाहिए कि ये जमीनें कैसे आ गई, ये जली अकाउंट्स कैसे आ गए, 48 प्रॉपर्टीज जो बिलावल हाउस के आगे पीछे कैसे खरीद ली। ये मैं आपको कह रही हूँ कि एहतसाब होना चाहिए, सबका एहतसाब होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि अगर बनी गाला के अराजी के ऊपर बात आए तो वो रातों रात रेगुलराइज हो जाए और गरीब की 80 फुट की दुकान को आप ना छोड़ें। ये ना हो, फिर इक्वालिटी हो, सेलेक्टिव जस्टिस सिस्टम नहीं होना चाहिए, इंसाफ सबके साथ। अच्छा, बड़ी बात है आज की जो कार्रवाई, उसमें बड़ी दिलचस्प बात ये हुई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अब एक पेज पे नजर आ रही है। आज शवाशी साहब ने बिलावल साहब की हिमायत में उन्होंने बयान दिया, उधर से आसफ अली जरदारी साहब ने ख्वाजा बरादरान और हमजा शहबाज शरीफ के लिए इंटरेस्टिंग बात है, बड़ी इंटरेस्टिंग दिलचस्प बात है, ऐसी मेरे दिमाग में आई। मैंने कहा आपसे भी शेयर कर लूं, लोगों से भी शेयर कर लूं। सादा बात है, बिल्कुल सादा, उस पर गौर कर लें, हुकूमत के लोग भी गौर कर लें कि कुछ इस तरह से है कि चंद लोग हैं जो करप्शन भी करते हैं, हर हुकूमत का हिस्सा भी होते हैं। मुशर्रफ की हुकूमत हो, उनके साथ बैठते हैं, नून लीग की हुकूमत हो, इनके साथ बैठते हैं। आज इनकी हुकूमत है, इनके साथ बैठे हैं, कल किसी और की होगी, किसी और के साथ बैठेंगे। मजे की बात यह है कि अच्छा होना चाहिए। मजे की बात यह है, इनकी फिलॉसफी है कि कैप्टन अगर ठीक होगा तो टीम अच्छी हो जाएगी। आप लोगों के कैप्टन्स में इशू है। मैं कुछ और गुजारिश कर रही हूँ। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि वो लोग जो हर हुकूमत के अंदर वजीर भी बनते हैं, मुशीर भी बनते हैं, मरात भी देते हैं, करप्शन भी करते हैं, और फिर अगली हुकूमत आती है, फिर उनकी कुर्सियों में साथ ट्रेजरी बेंचेस में बैठ जाते हैं, उनका उन मगरमच्छों का एहतसाब जब तक नहीं होगा, उनके खिलाफ कोई केस नहीं है, उन मगरमच्छों कोई करप्शन नहीं की। देखिए, जो मैं ये कह रही हूँ कि जिन मगरमच्छों का, जो बड़े बड़े मगरमच्छ हैं, जो बड़े बड़े ओहदों में रहे, हुकूमतों का हिस्सा रहे, लेकिन करप्शन का चार्ज अगली दफा वो इंतजार में है कि जैसी हुकूमत अगले इलेक्शंस होंगे, ये मौसम देखेंगे और उस तरफ भाग के चले जाएंगे। देखिए, ये जो कार्रवाई जब तक नहीं होगा, की जो कार्रवाई है, कहीं ऐसा तो नहीं हो जाएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों एक टेबल पे बैठ जाएं? देखिए, मैं समझती हूँ कि ये जो एक ड्रकोनियन कानून जिस किस्म का नैब का है, और ये जिस तरह से एक आमिर का बनाया हुआ ये एक तो आप लोग चेंज कर रहे थे इसको बिल्कुल हमने कोशिश की थी। हमने नून लीग को भी इस बात के ऊपर कायल करने की कोशिश की थी, क्योंकि इससे सबसे ज्यादा मुतासिर पीपल्स पार्टी खुद रही है, और सैफुर रहमान पांव ऐसे ही नहीं पड़े थे। तो पीछे अगर माजी में जाए तो बड़ी दर्दनाक और कर्बनाक हकायक हैं। तो उन
چیزوں کی طرف نہ جاتے ہوئے ان سے سیکھتے ہوئے میں سمجھتی ہوں کہ اس حکومت کو بجائے اس کے کہ فواد چودھری سپوکس پرسن نیب کے بنے ہوئے ہیں اور شیخ رشید صاحب 2 دن پہلے جو باتیں کرتے ہیں 2 دن بعد نیب کے چیئرمین وہ کہتے ہیں, تو یہ جو ایک دوسرے کی جو طوطا مینا کی کہانی ہے, آپ کا خیال ہے کہ الائنس ہے جیسے میاں شواشی صاحب کہتے ہیں کہ یہ ان ہولی الائنس ہے نیب اور نیازی کے اندر؟ دیکھیں it's totally it's very obvious and it seems 2 دن پہلے کوئی خواب تو نہیں آ جاتا شیخ رشید صاحب کو کہ وہ 2 دن پہلے بتا دیتے ہیں کس کی گرفتاری ہو رہی ہے. فواد چودھری بتاتے ہیں اور 2 دن بعد وہی بھی تو ہو سکتی ہے, ان کو اندازہ ہو رہا ہوگا کہ کس طرف جا رہی ہے صورتحال, کس طرف چیزیں چل رہی ہیں. صاحب اگر بڑی اچھی باتیں آپ کرتے ہیں ویسے ماشاءاللہ, اگر پولیٹیکل وزڈم تھوڑی سی بھی ان میں ہوتی تو پیٹرول کے ریٹ اتنے مہنگے نہ ہوتے, 30% انفلیشن نہ ہوتی, مہنگائی اتنی نہ ہوتی, لوگوں کے گھر نہ توڑے جا رہے ہوتے. کیونکہ اگر آپ نے پھر عوام کے پاس ہی جانا ہے, اگر آپ نے پھر عوام کے پاس جانا ہے تو پھر پولیٹیکل وزڈم یہ ہوتی ہے کہ آپ عوام کی خدمت کریں, آپ مہنگائی کا بوجھ عوام پہ نہ ڈالیں, آپ اتنے قرضے نہ لیں, آپ کرنسی کو 100 دن میں آپ نے 124 123 پہ ملی ہوئی کرنسی 139 پہ لے کر آ گئے. آپ یہ ظلم نہ کریں. تیل کی قیمت $53 پر بیرل پہ آ گئی ہے, آپ تھوڑا تیل سستا کر لیں. آپ یہ ہوتی ہے سیاست عوام کی خدمت کا نام. ٹھیک ہو گیا. ویسے علی صاحب یہ سارے ظاہر چارج شیٹ ہے, اس کا جواب تو آپ کو دینا پڑے گا, لیکن سوال یہ کہ یہ شیخ رشید صاحب کو کیسے پتہ چل جاتا ہے جی کہ کل کیا ہو رہا ہے؟ اچھا پہلے میں بات کر رہی تھی, انہوں نے بات کی کہ عمران خان سے بنی گالا ریگولرائز ہونے جا رہا ہے کیونکہ عمران خان صاحب کا گھر وہاں ہے. اس ملک میں جو کیونکہ طارق بھائی رہے ہیں چیئرمین مطلب کیبنٹ منسٹر ہیں تو ہی نوز کہ یہ ہیں بھی ہمارے اسلام آباد کے. تو اس ملک میں جو آرڈیننس آیا تھا 1960 جس کے بیس پہ اسلام آباد کو بسایا گیا تھا, گریک آرکیٹیکٹ نے بنایا تھا, 92 کی زوننگ ریگولیشن سب وہ ایک دفعہ امینڈ ہوئی ہے, اور پیپلز پارٹی کے دور میں ہوئی ہے. اور کس کے لیے ہوئی ہے؟ زون 4 ہے سر یہاں, اور زون 4 میں ملک ریاض صاحب نے ہاؤسنگ سوسائٹی بنانی تھی اور ٹارگٹ کر کے زون 4 کی ریگولیشنز چینج کی گئی ہیں. پارٹنر ان کرائم کس نے کی ہے؟ پیپلز پارٹی نے. اور کس نے کی؟ پیپلز پارٹی کے دور میں. طارق صاحب بیٹھے ہیں, یہ آپ کو بتا دیں. ویسے آپ کو ایک مزدار بات بتاؤں کہ آپ ایک کام کریں گے, کوئی سی ڈی ایس آر اب آپ کے کنٹرول میں ہے, آپ ان تمام لوگوں کی فائلیں بھی کھول لیں جنہوں نے ملک ریاض کو زمینیں بیچی ہیں. نہیں دیکھیں, میرا ملک ریاض سے تعلق نہیں ہے. اگر اس نے اسلام آباد کی زمین ایکوائر کی ہوئی ہے, جو اسلام آباد کے اسلام آباد کی ہے, خرید کے دیتے ہیں سر, ان میں ایک وفاقی وزیر بھی ہے اس وقت, آپ کو پتا سر وفاقی وزیر میری بات ذرا سمجھیے گا, اس میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو پیپلز پارٹی کی طرف سے آپ ان کے اسپوکس پرسن بھی ہیں, ٹھیک ہے, ان کے باپ ان کے چچا کے نام ہے اس کے اندر, اور آپ کو پتا کن کن بڑی ہستیوں کی بات کر رہا ہوں میں. اور جو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہے نا, کیونکہ اگر آپ کو ایک ہی گن دی گئی تھی کلیشنکوف سونے کی بنی ہوئی, طارق بھائی آپ کو پتا نا کس کو دی گئی تھی اور کس نے دی تھی. تو یہی بات ہے, تاجی کھوکر صاحب کو ملی تھی, آصف علی زرداری صاحب نے دی تھی, ان کے فرنٹ مین ہے تاجی کھوکر صاحب. تاجی کھوکر صاحب کس پارٹی میں ہے, ان کا بتیجا کس پارٹی میں, یو نو ایچ اینڈ ایوری تھنگ. تو یہ جو بات کریں نا بنی گالا فیکٹ اینڈ فگرز کے ساتھ بات کرنی چاہیے. بنی گالا ہاؤس کی بات کریں نا, وہ جو عمران خان صاحب کے گھر کی بات ہوتی ہے نا, آپ نے دوسرے بھی کٹھے کھول دیے سارے. فیکٹس کلیئر کرنے چاہیے, یہ تو مسئلہ ہے. پھر انہوں نے کہا کہ واقعی کوئی عامر پیپلز پارٹی نہیں ختم کر سکا. بالکل جینوئن بات کی ہے. اگر ختم کی ہے تو ان کے لیڈر نے خود کی ہے کہ پورے جس نعرہ لگتا ہوا تھا چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر. یہ ویسے ناز صاحب آپ کو پنجاب سے تو فارغ کروا دیا. میں جواب دیتی ہوں. آپ کی گورنمنٹ تھی, اب دیکھیے آپ وفاقی پارٹی ختم ہو, آپ ایک صرف رورل ایریا کی پارٹی بن کے رہ گئے. اس کو ذرا سنتے. اور جو پھر باقی باتیں دیکھیں, ڈاکٹر آصف, آپ بھی سمجھتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب اگلا الیکشن ہی لڑ سکیں گے اور وہ جیل میں رہیں گے یا گھر پہ رہیں گے؟ سر مجھے کسی اور میں شو میں بیٹھا ہوا تھا تو مجھے کہتے ہیں کہ آصف علی زرداری کے کیس بنے ہوئے اور یہ ہوئے. پہلے تو میں نے کہا یہ ہمارے دور میں نہیں بنے, جو پرانا یہ فیس کر رہے ہیں. پر میں کہ اس ملک کے پیسے لوٹے گئے تو کیا میں کوشچن کر سکتا ہوں آصف علی زرداری صاحب سے کہ کرپشن پاکستان میں کس نے کی اور کیسے کی اور پاکستان پیسہ باہر کے, یہ پوچھنے کا حق تو ہے نا ایز اے پاکستانی. پارلیمنٹرین چھوڑیں جی, اسپیشل سسٹم چھوڑیں نا. یہ جواب آصف علی زرداری صاحب آپ نے ڈاکٹر آپ کی پارٹی اور ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. فواد کی بات کی, میری بہن خود پہلے طریقے انصاف میں تھی, یہ کہہ رہے ہیں وہ پارٹیز چینج کریں. چلیں میں بات کروں, یہ بات پرانی
بھی ہے, یہ یہ بات غلطی بھی ہے. جو پاسٹ ہے اس کو پاسٹ رہنے دیں, ان کے آج کے جو بیان ہے اس کو ڈسکس لازمی کرنا چاہیے. پھر اس کے بعد ڈاکٹر عاصم کس دور میں پکڑا گیا, شرجیل میمن صاحب کس دور میں پکڑے گئے, رینجرز آپریشن کس دور میں ہوا. یہ بات ان کا یہی آرگومنٹ ہے کہ وہ پکڑ لیتے ہیں. میں ذرا مجھے تھوڑا موقع دیتے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک تو یہ حکومت میں لیکن ابھی بھی کنٹینر والی لینگویج ختم نہیں ہوتی. دوسری بات, میں نے کبھی نہیں کہا فواد چودھری نے 10 پارٹیاں بدلی یا 36 پارٹیاں بدلی, میں نے یہ بات نہیں کی. میں نے یہ کہا کہ وہ لوگ, میں نے کہا وہ لوگ جو دوسری ہر پارٹی کے اندر, ہر پارٹی کے اندر جو مفاد کی خاطر پارٹیاں بدلتے ہیں, چڑھتے صورت کے پجاری میں نے کہا کس کے وفادار ہیں, وہ لیڈر کے وفادار ہیں یا ملک کے؟ آپ کی پارٹی میں 100 لوگ میں نے تمام جماعتوں کی بات کی ہے. میں نے یہ کہا کہ جو لوگ ہر حکومت کے اندر وزارتیں لیتے ہیں, کرپشن کرتے ہیں, میں آج سے پہلے کسی پارٹی سے وزیر نہیں بنی, نہ میں ایم این اے بنی, اور الحمدللہ اس دفعہ بھی جو بنی ہوں تو کرپشن کا ایک کیس میرے اوپر الحمدللہ انشاءاللہ ثابت نہیں ہوگا, کیونکہ میں آپ کو بتا رہی ہوں نا, میرے والد صاحب بھٹو صاحب کے دور سے وزیر رہے, ایک کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا ایک روپے کی کرپشن کے اوپر. بات یہ ہے کہ آپ بات کر رہے ہیں کہ جی زرداری صاحب نے کیا کیا, پیپلز پارٹی نے کیا کیا. پیپلز پارٹی, نیم می ون پولیٹیکل پارٹی, مجھے ایک پولیٹیکل پارٹی کا نام بتا دیں. میں اپنی بات ذرا مکمل کرنا چاہ رہی ہوں. میں کہنا چاہ رہی ہوں نیم می ون پولیٹیکل پارٹی جس کے اندر سے آپ لیڈرشپ کو ہٹا دیں اور اس کے بعد 2 مہینے بعد اس پارٹی کو حکومت مل جائے, فیڈرل گورنمنٹ مل جائے اور وہ حکومت چلا لے. پی ٹی آئی میں عمران خان صاحب کو سائٹ پہ کرے, چلا کے یہ 50 دن حکومت کیا, 5 دن نہیں چلا سکتے. لیکن پیپلز پارٹی نے 5 سال جمہوریت کے پورے کیے, اینڈ یو شوڈ بی تھینکفل ٹو پاکستان پیپلز پارٹی. گورنمنٹ کا آرگومنٹ یہ ہے کہ آپ کے خلاف جب کیس بنتا ہے یا تفتیش کی جاتی ہے تو آپ اس کو جمہوریت بنا لیتے ہیں. جمہوریت ایک الگ چیز ہے, کیس کا بننا, تفتیش ہونا ایک الگ چیز ہے. آپ حساب دے دیں, آپ بے گناہ ہوں گے تو کوئی شخص نہیں پکڑے گا آپ. دیکھیں ان کے لاکھ اختلافات ہوں زرداری صاحب کے ساتھ, پرسنلی بہت سے لوگوں کو بہت سے لوگ پسند نہیں آتے, مے بی دیٹس ون ریزن جس کی وجہ سے اتنی یہ باتیں کرتے ہیں, لیکن یہ رینٹنگز ہمیشہ چلتی آتی ہیں. بات یہ ہے کہ آج ڈاکٹر عارف علوی پریزیڈنٹ نہ ہوتے, وہ وزیر اعظم ہوتے اگر زرداری صاحب پاورز جو ہے وہ پارلیمنٹ کو نہ دیتے. آج 18ویں ترمیم جو پیپلز پارٹی نے دی, جو NFC ایوارڈ دیا, جس سے صوبوں کو مختاری ملی, نیب زدہ جتنے لوگ ان کے پاس موجود ہیں, چاہے توانا پاکستان اسکیم کے ہوں, اپنے ساتھ بٹھا کے رکھا ہوا ہے. اور دوسروں کی بات آپ کریں, ڈاکٹر عاصم نے فیس کیا ہے ہر چیز کو, شرجیل انعام میمن فیس کریں, لیکن آپ جرت کریں کہ جو آپ کے ساتھ وزیر بیٹھے اور نائب زدہ ہیں, کسی ایک کی آپ گرفتاری کروائیں تو ہم مانیں کہ اکاؤنٹیبلٹی آپ اپنے آپ سے شروع کریں. اور وچ ہنٹنگ اعظم سواتی صاحب ہیں, بابر اوان صاحب, ان کو میرے پاس 4 نکات ہیں, آپ بریک پہلے لیں گے, میں پہلے آپ جلدی بتائیں. دیکھیں جو صاحب, میں 4 نکات پہ بات کروں گا. سب سے پہلے بات یہ ہے کہ علی صاحب نے ایک سے زائد مرتبہ یہ بات کی کہ پاکستان کے اندر وہ پیسہ کہاں گیا اور کہاں گیا اور کہاں گیا. پہلی بات یہ ہے کہ 70 سالوں میں پاکستان آج وہ نہیں ہے جو 70 سال پہلے تھا. یقیناً پاکستان کے اندر بے پناہ ترقی ہوئی ہے, انفراسٹرکچر بنے ہیں پاکستان کے اندر, ہر صوبے کے اندر الحمدللہ اب بہتری آئی ہے, اور بہت بہتری آئی ہے, مختلف حکومتوں کے ادوار میں آئی ہے. اگر ان کی مراد یہ ہے کہ کسی جگہ کے اوپر جو پروجیکٹس ہوئے ہیں ان کے اندر کوئی لیکیجز ہوئی ہیں اور سیاستدانوں نے کی ہیں, میں یہ بھی کلیئر کرنا چاہتا ہوں تمام سیاستدانوں کی طرف سے, جن کا تعلق تمام جماعتوں سے ہے, کہ پاکستان کے اندر کرپشن سے سیاستدانوں نے اگر کی ہے, صرف سیاستدانوں نے نہیں کی, باقی سارے لوگ حاجی نہیں ہیں. پاکستان کی ہر عدالت کے اندر صرف سیاستدان ہی آج کل ٹنگے ہوئے ہیں, یہ الگ ایک ڈیلیما ہے, اس پہ بعد میں کسی پروگرام میں بات کریں گے. لیکن اگر سیاستدانوں نے کی ہے تو پھر محاسبہ ہونا چاہیے. پھر آپ ان کا بھی کریں جو اپوزیشن میں ہے, پھر ان کا بھی کریں کہ جنہیں آپ نے انصاف پاؤڈر سے دلا کے اپنی پارٹی کے اندر رکھا ہوا ہے. ایک بات آپ ضرور دیکھیں کس نے کہاں کرپشن, معلوم جبہ میں بھی گرفتار کر لو, ہر ایک میں تو بالعموم بات کر رہا ہوں نا, تفصیلات میں تو بہت لمبی بات ہو جائے گی, اور وہ مثالیں دی جاتی ہیں جو میں نے آپ سے کہا کہ لوگ سن کے تنگ آ گئے ہیں, میں اس لیے بالعموم بات کر رہا ہوں. اگر آپ نے کرپشن کا بہت مشہور مقدمہ, یا آپ یہ کہیں کہ منی لانڈرنگ کا بہت مشہور مقدمہ میاں نواز شریف صاحب کے خلاف چلایا, پاناما کا, اپریل 2016 سے وہ چلا, اگر میاں نواز شریف اتنا ہی کرپٹ تھا تو معذرت سے اسے اقامہ پہ گھر نہ بھیجا جاتا کہ اس کے پاسپورٹ پہ دبئی کا ویزا لگا ہوا ہے, پھر اسے کہا جاتا کہ فلاں فلاں اربوں ڈالر کے ان کے زمانے میں پروجیکٹس ہوئے ایز چیف منسٹر, ایز پرائم منسٹر, کک بیکس لی تھی, اس پہ پکڑا جاتا. میرا یہ ایک نقطہ ہے. دوسری بات آپ نے کہا ان کو کہ جی آپ کے کپتان اچھے نہیں, کہ کپتان اچھے ہیں.
میں نہیں اس پہ بحث کرتا, کپتان اچھے ہیں برے ہیں, بہت اچھے ہوں گے. کون سی وہ ٹیم ہے جس کے 10 کھلاڑی معذرت سے لولے لنگڑے ہوں اور کپتان جو ہے وہ بہت ہوشیار اور چلاک ہو, لیکن میچ جیت جائے. کل کیپٹن نے ڈکلیئر کیا ہے کہ میری ساری ٹیم اچھی ہے, سر 100 نمبر دیا نا پوری کیبنٹ کو, ایک بھی منسٹر ایسا نہیں جس کی پرفارمنس بہتر نہ ہو. جو کپتان اپنی ٹیم سلیکٹ کر کے میدان میں اتارتا ہے وہ تو یہی کہتا ہے بہت شاندار ٹیم ہے. فیصلہ آڈینس نے کرنا ہوتا ہے. اسٹیڈیم میں بیٹھے لوگ بتا دیتے ہیں کہ یہ ٹیم میچ جتے گی یا نہیں, کھلاڑی دیکھتے ہیں. اب میں اس میں نہیں جاتا آپ سے گورنمنٹ لے کے پنجاب میں کیا ٹیم انہوں نے بنائی یار, یہ ہمارے ظاہر ہے ان کی مجبوری ہوتی ہے, جب ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں ڈیفینڈ کرتے ہیں, ان کا رائٹ ہے, ان کا فرض ہے. لیکن جب ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں نا باہر, میں صرف علی کی بات نہیں کر رہا, ادروائز بات کر رہا ہوں, وہ خود کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار ہمیں توقعات کچھ اور تھی. میں بالکل ایمانداری سے آپ کو بتا رہا ہوں, یہ بھی پاکستانی ہے, ظاہر ہمدردی رکھتے ہیں. ہماری توقعات کچھ اور تھیں کہ ٹیم پنجاب میں کچھ اور بنے گی, مرکز میں کچھ اور بنے گی. آپ کے 3 پوائنٹس ہو گئے, میں واپس آؤں گا. ایک بڑا رول ایریا کی جو بات انہوں نے کی, میں آتا ہوں, وہ میرا ظاہر ہے آبائی علاقہ ہے, اسی کی کلیریفیکیشن بھی ضروری ہے. مجھے وقفہ لینا دیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. جی ڈاکٹر صاحب, آپ کی بات ادھوری رہ گئی تھی, فرمائیے. جی جو صاحب میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ اسلام آباد کے حوالے سے جو بھی بات ہوئی ہے, اسلام آباد کے اندر اس وقت 2 سسٹم بنیادی طور پہ چل رہے ہیں. ایک وہ ایریاز ہیں جہاں پہ سی ڈی اے کی میونسپل لمٹس ہیں, ایک وہ جو سی ڈی اے کے باہر ہیں. سی ڈی اے کے جو باہر ایریاز ہیں, آئی سی ٹی کے ایریاز, اس میں ایسے دیہات ہیں جو قیام پاکستان سے بھی پہلے گئے ہیں. سی ڈی اے تو بنا نا 1960 میں, قیام پاکستان سے پہلے کے چل رہے ہیں. چک شہزاد جو ہے وہ پرانا ہے, وہ ہندوؤں کا شہر, وہ سارا شہر بالکل اس کے ساتھ کوری شہر ہے, کرپا شہر ہے. اب ان کے نام دیکھ لیں, ہندوؤں کے دور سے یہ اس میں چلے آ رہے ہیں. لہٰذا یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ اس کو ایک سیٹنگ کے اندر 2 منٹ میں اس کے اوپر بات کریں. ایک پیچیدہ معاملہ ہے اور اس کے اوپر یقیناً میں اس بات کی بالکل اتفاق کرتا ہوں. تو ویسے قانون سازی ہونی چاہیے, قانون سازی کی بھی ضرورت ہے, کلیئر ہونا چاہیے, ضرورت ہے, اور چیزوں کو اس میں بالکل کلیئر ہونا چاہیے. تیسری بات جو ابھی کی گئی آپ نے, وہ بھی مختصر سی میں بات کروں گا کہ نومبر میں 400 ملین جو ڈالرز کی کمی ہوئی ہے ریمیٹنس میں, یہ ریکارڈ کے اوپر ہے. یہ بہت بڑی خبر بھی ایک اخبار میں آئی تھی, آپ چاہیں تو سامنے پڑھی ٹی وی پہ دکھا بھی سکتے ہیں. ایک خبر میں یہ بھی آپ کے ابھی باہر جب میں آپ کے پروگرام میں آ رہا تھا تو باہر بارش ہو رہی تھی, تو میں سوچ رہا تھا کہ کوئی ڈالر شاید بارش کے ساتھ گریں, جس کا انہوں نے اعلان کیا ہوا تھا کہ ڈالروں کی بارش ہوگی. وہ آپ نے باہر تو وہ ابھی تک گرے نہیں ہیں, ہم منتظر ہیں. وہ وقت آئے گا جب ہر پالیسیز اگر آپ کی صاف نہیں ہوں گی, اگر آپ ریلو کٹے سے لے کے کٹوں کے ساتھ ملک کو چلانا چاہیں گے, پاکستان کی معیشت کو اگر آپ مرغی کے انڈوں تک لے آئیں گے تو لوگوں کے لیے جگ ہسائی کا سبب بنیں گی. پاکستان کے اندر وہ انویسٹرز, دیکھیں ہمارا ملک ہے, پاکستان کے اندر وہ انویسٹر جو آپ آنا چاہ رہے ہیں انہیں آنا چاہیے, آنے دیں. سوال یہ ہے کہ اعتماد پیدا کریں. اسٹاک ایکسچینج کا بڑا غلط ہو گیا ہے. آپ جس شخص کو گرفتار کرتے ہیں, نیب گرفتار کر لیتا ہے, اس نے ڈاکٹر عاصم کو گرفتار کر لیا, شجیع میمن کو کر لیا, میاں شہباز شریف کو کر لیا, اب وہ خواجہ برادران کو کر رہے ہیں. یہ سب کو گرفتار کر لیا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کو 60 دن اپنی آپ حراست میں بھی رکھ لیتے ہیں. لیکن جب کیس کو فیصلے کے لیول پہ آتا ہے تو اس وقت ثبوت ہی نہیں ہوتے آپ کے پاس, وہ بڑے آرام سے عدالتوں سے نکل جاتے ہیں. تو یہ کس کا کام ہے؟ اس کو سر یہ اسٹرانگ کرنا پڑے گا قانون. دیکھیں 2000 کا بنا ہوا, یہ مشرف صاحب نے بنایا تھا, نیب آرڈیننس اس کے تھرو آیا تھا, 18 سال اس کو گزر گئے, اور جو وائٹ کالر کرائم ہے وہ کہیں سے کہیں پہنچ گیا. تو اس کو اسٹرانگ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور اس کے اوپر خان صاحب نے بھی یہی کہا ہے, آپ نے پڑھا ہوگا, خان صاحب نے کہا ہے کہ آئے بیٹھتے ہیں اس کو اسٹرانگ کرتے ہیں اس قانون کو. یہ نہیں کہ جو مفاہمتی پالیسی, مکمکہ پالیسی, وہ نہیں, آئے میڈیا کو اس کا بناتے ہیں, جج بناتے ہیں. آپ بھی اپنی ریکمنڈیشن. نواز شریف صاحب کا یہ کہنا ہے کہ 2 پارٹیاں بھگت چکی ہیں, تیسری بھی بھگتے اس کو. وہ تو آپس میں بھگتا ہے نا ایک دوسرے کو. اچھا جو آپ نے خبر کی بات کی, آپ نے مجھے یہ خبر دی, سلو ڈاؤن ان میسو 400 ملین ان نومبر. یہ بھی آپ خبر ہے, ریمیٹنسز جمپ اوور 12% in 5 months. یہ نومبر کو صرف کوڈ کر کے انہوں نے یہ خبر دی ہے. اگر آپ 5 مہینے پرانے 2017 کو لے لیں اور ابھی کے لے لیں تو آپ کو اعتماد واپس آ رہا ہے. 12.7% ہمارا ریز ہوا ہے. تو یہ بات ہے جو غلطی سے واپس آ رہا تھا وہ گرنا شروع ہو گیا ہے. نومبر جو ہی سردی شروع ہوئی ہے, لوگوں کو عقل آنا شروع ہو گئی ہے کہ ادھر معاملات خراب ہو گئے ہیں. کہہ رہے ہیں عقل آنا شروع ہو گئی ہے کہ معاملات خراب نہ کرنا, یہ سوچ ہے ان کی. بھائی سوچ آپ یہ بتا رہے ہیں, یہ بتا رہے ہیں ہماری وجہ سے گری ہے. آپ بتائیں اسٹاک ایکسچینج کا کیا ہے؟ 2000 پوائنٹس اڑ گئی ہے ویسے. آپ کی جب گورنمنٹ گئی ہے, طارق صاحب مجھے بتائیے گا ڈالر کتنے پہ تھا؟ آپ بتا دیں, آپ زیادہ سچے لوگ. میں تو کہہ رہا ہوں, آپ تو ڈالر کے ساتھ آپ لوگوں نے کیا ہے, وفاقی وزیر سے زیادہ جو مذاق کیا ہو سکتا ہے کہ پرائم منسٹر کہہ رہا ہے
मुझे तो कोई लेकिन पता सर नहीं है, मुझे 26 तो ममालिक के साथ आप सब समझौता हुए हैं। सही कह रहे ये हैं पकड़ेंगे सबको। जावेद भाई 26 मुल्कों के साथ का समझौता हुआ जावेद है। भाई मेरी ये बात पकड़ेंगे। इतनी जबरदस्त बात की तारिक भाई ने। इन्होंने कहा कि हमें तो डॉलर, हमारा डॉलर में इंटरेस्ट नहीं था। डॉलर में जिसका इंटरेस्ट होता था ना वो लोग अकाउंट फ्रीज कर देते डॉलर में इंटरेस्ट ही नहीं थे। था। जिनका डॉलर में इंटरेस्ट होता था ना वो 98 में जाके फ्रीज कर देते थे, फ्रीज कर देते हो गए ने। थे। सुने तो सही, मुल्क चला रहे हैं, डॉलर में भाई इंटरेस्ट बात नहीं है। फिर तो बात ही नहीं हो सकेगी ना कि मैं ये कह रहा हूँ साहब की वो तरफ जा रहे हैं, डॉलर मैं फ्रीज वापस कर देते थे। 12 अरब डॉलर के आपके रिजर्व फ्रीज कर दिए गए। डॉलर में इंटरेस्ट था, पहले अपने डॉलर बाहर भिजवा दिए, जो अकाउंट होल्डर थे उनके फ्रीज कर दिए। इंटरेस्ट इनका हमेशा रहा है डॉलर में और आइंदा भी रहेगा। हमें तो बढ़ने ही नहीं दिया ना, रहा है हमारा इंटरेस्ट। फिर आप गलत कह रहे हैं, आपको नहीं हमें नहीं पता। बढ़ने तारिक दिया। भाई नहीं पता आपको, फॉर गॉड आप बता देना, मैं बताता हूं। आप ज्यादा सच्चे मैं लोग हैं। अभी बता रहा हूं। जिस प्राइम मिनिस्टर को टीवी से पता लगे यही तो बात बता रहा हूं। चंद महीने सबर करो तो अटल होएगा कि आपके शहबाज शरीफ ने आके कहा टीवी पे, शहबाज शरीफ की बात सुने, शहबाज शरीफ ने कुछ लीडर नहीं नहीं है कहा। आपके? डॉलर के बारे में मैं कहा। लीडर नहीं है, डॉलर के बारे में मुझे कहा। टीवी से पता चला कि 90 लोगों को गोलियां लग गई हैं मॉडल टाउन में। तो पुलिस ने मारा है ना। पता नहीं चला ना उनका एहतसाब हो रहा है। ऐसे क्यों चेंज नहीं होता था शहबाज शरीफ? जावेद भाई, मैं एक बात तारिक भाई मुझे बात वज़ीर आज़म तारिक भाई डॉलर का मुझे पता नहीं चला। आपकी वजह से लोग चेंज कर लेंगे। मान ले मैं बात कर रहा हूँ 105 में था तो लोग मुफ्ता इस्माइल साहब की निकाल ले। मुफ्ता इस्माइल साहब को लगाया गया, वो मफरूर हो गए। मुफ्ता इस्माइल साहब को लगाया गया यार। मुफ्ता इस्माइल साहब, और उन्होंने क्या कहा? भाई ये झूठ बोल रहे हैं। सुने कसम उठा के सुने कब मफरूर हुआ? सर मेरा मैं जीजी ब्रिगेड में हूँ यार, मैं झूठ बोलूंगा। अच्छा मेरी बात जरा सुने, आप बताएं। ओ यार सुने तो सही। तेरे तो कसम उठा दिया, ओ सच्ची यार, बात नहीं तारिक कर भाई, रहे फिर अल्लाह की कसम। अच्छा नाज को शाबाश सरकार की बात मैं आता हूं वापस। वो है मुफ्ता का समझी, मफरूर है, वो है नवाज शरीफ के समझे, दिल पे मत लो। मुफ्ता का मैं और मफरूर बात है। कर रहे हैं। मैं वापस मुफ्ता आता हूं। इसाकदार, दिल पे लेंगे ना। इसाकदार झूठ बोलेंगे तो दिल पे लेंगे सर यार। आप तो जो मुफ्ता का मफरूर है, आप बताएं। मुफ्ता नहीं इसाकदार, फिर सुना। अच्छा आप 105 पे था जब इसाकदार साहब गए। चले सुने आज ना कोई और जब मुफ्ता इस्माइल साहब आए उन्होंने कहा जो इसाकदार की पॉलिसी थी गलत पॉलिसी थी। उन्होंने जिस तरह इसलिए डॉलर डॉलर कंट्रोल किया को हुआ 8 अरब डॉलर मार्केट में जी। स्टेट बैंक का लेकर इसलिए फेंका कंट्रोल था। है, 105 पे रहा और उन्होंने डेप्रिशिएट किया 123 वैसे अली अमान साहब एक बात 3 मंथ्स। एक बात आपके एक मिनिस्टर कह रहा है कि मेरे पुराने मिनिस्टर वैसे अली अमान साहब एक बात आप सुनिए, बता दें सुनिए। आप सादात के 10 साथ ही होंगे क्योंकि नवाज शरीफ के साथ होंगे। वैसे अली अमान साहब एक चीज अगर ये दो फर्ज मिनिस्टरों कीजिए में- ये दो फार्मूला मिनिस्टरों का मुकाबला कर रहे इतना हैं। आसान है इधर तो तो प्राइम मिनिस्टर आप को पता नहीं एक लग रहा बार उस जो डॉलर खजाना को क्या कर रहा 110 है। रुपए पे ले आए किसी ना क्या किसी कह रहे तरीके। अगर ये फार्मूला इतना आसान है फार्मूले की बात तो आप नहीं हो रही। डॉलर फ्लोट करें यार इनमें और ये ये जो बात है, आप एक बार ले आए। अरब डॉलर पे लेके गए रिजर्व जो ये वो बड़ा हमारे claim करते हैं। कंट्रोल में ही नहीं है। जिस दिन इनकी हुकूमत फॉरेन मार्केट में है। होना स्टेट तो का हाथ क्या खड़े कर काम दिए, है पहले ये हमारे कि अपने कंट्रोल में है ही क्रॉनिक्स को नहीं। ना लगा दिया जाए जिन्होंने फैसले कराने होते हैं। आपको पता है स्टेट बैंक के जो असद उमर को लगाया हुआ था जानवरों को अलग अलग कर रहे हैं। That's what you think like. उसको आपने लगाया। तो आप कैट मिनिस्ट्री का अशर करके यार आए, खुदा का 6 अरब डॉलर आपको मिला मिसाइल वजह से आज इस्लामाबाद के स्कूल के मेरे हालात साथ एक वादा करें, अगर मिसाल ओबामा का 1 रुपया भी मिला हो तो मेरा भाई इस्तीफा देगा। मैं दूंगा। और अगर ये सियासत छोड़ेंगे मैं बिल्कुल यकीन रखिएगा हमारी मिनिस्ट्री में सियासत छोड़ेंगे 1 रुपया मैं कह रहा हूं अगर मैं ये साबित कर दिया कि मुफ्ता इस्माइल ने मिशेल ओबामा ने 6 अरब डॉलर की ग्रांट दी थी 6 अरब डॉलर जी जी वो 6 अरब डॉलर भाई वो 6 अरब डॉलर भाई कोई रकम होती है अली साहब 60 फिर गया 60 मिलियन 6 अरब डॉलर पाकिस्तानी बनता है पाकिस्तानी बनता है। तो आप देखिए कि उसका हशर क्या हुआ है इस्लामाबाद के यानी स्कूलों का 6 अरब रुपए हाँ? मिशेल ओबामा ने Yes. गवर्नमेंट को दिए Yes. और इनकी Prime Minister reform मिनिस्ट्री सुने सुने मेरी बात सुने ना और इनकी मिनिस्ट्री थी और ये खा गए आज के नौकरी में टाइम आपका पानी नहीं अच्छा अच्छा सुनिए ना अली साहब मैं आपको पानी पिलाएं। अली साहब देखिए मैं आपका मसला हल करता करें जी, हूँ करें, आपका ये है कि 6 अरब डॉलर जो है वो 60 मिलियन रुपए डॉलर्स ये 6 अरब रुपए जी। वो मिशेल ओबामा ने पाकिस्तान को दिए Yes. इनकी ग्रांट मिनिस्ट्री जी। थी ग्रांट थी और ये खा गए जी तबाह कर दिया। अच्छा, आज नहीं, इस्लाम 423 चलो, मॉडल खा गए, में खा गए। लगा नहीं। आपकी बात आपको लगाया पता है नहीं। उन्होंने कहा कि एजुकेशन ठीक लगाया करना है। नहीं। इसको छोड़ो, उन्होंने क्या किया मिशेल ओबामा पे रहे, मिशेल ओबामा पे रहे। सुने मिशेल ओबामा पे रहे। उनका क्लेम है कि वो आया ही नहीं आपका ये कि आया सर बड़ा और easy तबाह way- कर बड़ा दिया। easy way out है। अगर बड़ा अली easy अवान- way out है। एक मिनट रुको, एक मिनट बड़ा easy way out है। एक मिनट रुकिए ना आप रुकिए। अगर मेरा भाई अली अवान इतना सच्चा है और अपनी बात का पक्का है मैं इतना ही कहूंगा यस तो मैं चैलेंज करता हूं डन
کہ آپ کے اگلے پروگرام میں Done. یہ ثبوت لے کے آئیں کہ Done. کیٹ منسٹری کو مشال اوباما نے $6 ارب دیے ہیں. میں سیاست چھوڑ 6 دوں ارب روپے گا. 6 ارب روپے میں سیاست چھوڑ دوں گا. ٹھیک ہو گیا. اور اگر یہ واقعی اپنے قول کا پکا ہے اور وہ اگر ڈاکومنٹ نہ لا سکے تو یہ استعفیٰ دے گا. بڑا ایزی ابھی نکال Easy نہیں. اگلا شو تو دور ہے نا. اچھا نکالیں. اگلا شو تو دور ابھی ہے. نکالیں. ہم نکال لیں پی ایچ ڈی پی 2017 کی نکالیں نا. نکال لیں. اپنے نہیں وہ دیکھیں نا گورنمنٹ ہے نا یار آپ بھائی ہیں نا چل کہ جائے گا. پیسے آئے تھے اوہو. آسان ہو گیا نا صاحب وہ سارا. اگر پروگرام ہوتا ہی نہیں ہے خدا یا آنکھیں بند کی ہوئی ہے یا غصہ آتا ہے انسان کو. پسینہ بھی آ گیا ہے. پسینہ بھی آتا ہے. یار جھوٹ بولو تو یہی ہوتا ہے. نہ پروگرام کا ٹائم دے. چھوڑے ٹائم دے نا. ٹائم دے. 10 پروگرام ہے چودھری صاحب کل آ جائیں. کل آ جائیں. ڈن. اوکے کل کیٹ منسٹری کو 6 ارب روپیہ مشال اوباما نے دیا ہے. یہ کمٹمنٹ ہے. ٹھیک یہی ہے نا. یہ ایک کمٹمنٹ ہے. بالکل. کہ شاہد کیٹ اوباما منسٹری نے کو 6 ارب روپیہ پاکستان ریفارم پرائم منسٹر ریفارمز پروگرام فار ایجوکیشن جس میں مریم نواز طارق بھائی اور یہ ان کو میں آپ کو دکھاؤں گا. اچھا ٹھیک ہے دکھاؤں گا. اور آپ کل پروگرام ہے یہ دیکھیے گا اور آپ دونوں میں سے اگر کوئی نہ آیا تو پھر آپ علی عمان سے یہ دیکھ لیں اناؤنسمنٹ ہو رہی ہے کل آپ دونوں ریکارڈ لے کے نائب کوئی صاحب یہ فرمائیے گا کہ ایشو کیا ہے گورنمنٹ کا. کوئی اہلیت کی کمی ہے یا پھر بل کی کمی ہے, یہ کرنا کچھ نہیں چاہتا, یہ کنفیوز ہے. میں تو حیران ہوں چودھری صاحب, ویسے پروگرام میں جتنا شور و شرابہ غل دیکھا میں تو حیران ہوں کہ یہ حکومت ایسے اس طرح سے حکومت کا سٹانس اور رویہ نہیں ہوتا. گراؤنڈ بھی اپنا, پچ بھی اچھی, فیلڈر بھی کوئی نہیں, اپوزیشن بھی کوئی نہیں, امپائر بھی اپوزیشن کو اپنی پڑی ہوئی ہے, امپائر کی بھی کوئی ٹینشن نہیں, کراؤڈ بھی اپنا, سب کچھ اپنا, فیلڈر بھی نہیں کوئی. اس کے باوجود ایسی کیفیت دیکھ کے مجھے بڑی حیرانی اور پریشانی ہو رہی ہے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پوری اپوزیشن کو جیلوں میں ڈال دیں گے, جو آپ بیان دیتے ہیں 2 دن بعد نیب کا چیئرمین وہ بیان دے رہا ہوتا ہے. اس صورتحال کے بعد بھی اتنا ایگریسو ٹون سے تھوڑا سا نیچے آ جائیں, تھوڑی مدھم اپنی ٹون کر کے صرف اس بات کے اوپر سوچیں کہ 100 دن کا جو پروگرام آپ نے دیا تھا اسی کے پیچھے چلے جائیں. صرف آپ 1000 سال پیچھے نہ کیا پرابلم ہے؟ وہ گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ جو گول سے ہمارے ہم نے اچیو کیے ہم نے ملک کو ایک رائٹ ڈائریکشن پہ ڈال دیا. فائنانس منسٹر کی بات ہو رہی تھی, آئے انہی کی بات کرتے ہیں. فائنانس منسٹر نے کہا کہ جناب اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے جب یہ کرنسی ہماری ڈی ویلیو ہو رہی تھی تو اس کی خبر مجھے وزیر اعظم صاحب اور گورنر اسٹیٹ بینک کو تھی. وزیر اعظم صاحب کا انٹرویو آتا ہے, وہ کہتے ہیں جی میرے تو علم میں نہیں تھا, میں نے تو بریکنگ نیوز ٹی وی پہ دیکھی. اب ان میں سے کون صحیح فرما رہا ہے, کون غلط بیانی کر رہا ہے, ان باتوں کا جواب جب نہیں ہوتا تو ایسے شور مچتا ہے. پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ فائنانس منسٹر یہاں تو رونا روتے ہیں کہ جی بڑے برے حالات میں ملک کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں. جناب جب پہلے 1 روپیہ پیٹرول کی قیمت بڑھتی تھی, یہی فائنانس منسٹر رونے جیسی شکل بنا کے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے روتے تھے, آنسو بہاتے تھے کہ عوام کا کیا ہوگا, ظلم ہو رہا ہے, ڈالر عالمی مارکیٹ میں نیچے جا رہی ہے اور بلا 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 بڑی باتیں ہوتی تھی. آج فائنانس منسٹر ملک میں کہتے ہیں کہ جی ملک میں بڑی لوٹ مار ہے, کرپشن. آپ بیرون ملک جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کے کانفرنس میں کہتے ہیں کہ جی دیر از نو کرپشن, ہمارے ملک میں سب اچھا ہے, فائنینشیل حالات برے نہیں. پھر اس کے بعد نہیں, مجھے سمجھ نہیں آتا کہ یہ کام کرے. اچھا پھر یو ٹرنز کی بات ہوتی ہے, کہتے ہیں جی ہمیں کہتے ہیں آپ یو ٹرنز لیتے ہیں اور یو ٹرن لینا اچھی بات ہوتی ہے. چلے جی یو ٹرن لینا اچھی بات ہوتی ہے, میں مانوں یو ٹرن لینا اچھی بات ہوتی ہے اگر آپ یو ٹرن لے کے گیس کے نرخ نیچے کریں, اگر آپ یو ٹرن لے کے 200 ارب کا جو آپ نے عوام پہ مزید بوجھ ڈالا ہے وہ کم کریں, اگر آپ یو ٹرن لے کر جو ڈالر کی ڈی ویلیو آپ نے کرنسی کی ہے اس کو نیچے لے کر آئے, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ 100 روپے تک لے کر آئے. یہ کس کو فائدہ دے دیا راتوں رات آپ نے؟ مجھے بریک لینے دیں. 8-8 روپے ایک سوال آپ تینوں کے پاس چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ کیا واقعی اپوزیشن ختم ہو گئی اور اب یہ گورنمنٹ کے پاس بڑا سنہری موقع ہے کہ بغیر اپوزیشن کے ملک کو چلائیں اور ترقی پر لے کے؟ میں ایک بات اور کہنا چاہ رہی ہوں کہ جس سپیڈ سے یہ چل رہے ہیں 984 بلین جو ہے وہ انٹرنل ڈیٹ ہو گیا, اگر اسی سپیڈ سے یہ چلے تو 2000 بلین مزید جو ہے یہ 5 سال میں ڈیٹ کر دیں گے. ٹھیک ہو گیا, ایک چھوٹی سی بریک ختم کرنے چلے اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.
प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। अली अवान साहब, ये फरमाइएगा सर, ये आप वाकई महसूस करते हैं कि अपोजिशन अब कोई नहीं है आपके रास्ते में, और अब आपके पास एक खुला मैदान है और उस पर जो चाहें कर लें आप, क्योंकि अपोजिशन हकीकत है जी, बिल्कुल हकीकत है अपोजिशन। हम तो चाहते हैं अपोजिशन आके बैठे, हम काम करें, पर अगर हम बात कर क्या करते हैं कि हम इत्तेसाब, देखें हमने खान साहब ने 22 साल मेहनत की है। जब हमने पार्टी बनाई थी हमने कहा था इस मुल्क में इत्तेसाब होना चाहिए, और इस मुल्क का जो डाउनफॉल है सिर्फ उसकी सबसे बड़ी वजह निकाली जाए तो वो करप्शन है। तो हम ये नारा लेके उठे थे 22 साल बाद, खान साहब आज गवर्नमेंट में, इत्तेसाब हमने करना है। अभी तो ये वो एहतसाब हो रहा है जो इन्होंने एक दूसरे के खिलाफ जो केसेस बनाई है उसके अंदर फंसे हुए। पीटीआई ने तो अभी कोई एहतसाब शुरू ही नहीं किया। आपने भी शुरू करना है? जी जी बिल्कुल होगा, बड़ा जबरदस्त होगा इंशाल्लाह ताला। मेरा ख्याल है कोई 10-1 लाख लोग अंदर होंगे। ये तो आप चाह रहे हैं, आप ये चाह रहे हैं जावेद भाई, देखिए होता ही है। अभी आपने शुरू नहीं किया, ये हालत है। अगर आपने कर दिया तो क्या होगा? सुना अभी आवाज आई है तो ये हालात हैं। तो हम तो ये कह रहे हैं एहतसाब होना है, और हम कहते हैं हम चोरों को पकड़ेंगे, हम लुटेरों को पकड़ेंगे, हम डाकुओं को पकड़ेंगे जिन्होंने यहां से मनी लॉन्डर करके पैसा बाहर भेजा है। तो अभी मैं ये बात खत्म करूंगा तो 2 पार्टियां बोलने लग जाएंगी। ठीक हो गया। हम ये कह रहे हैं इशू क्या है? वो चोरों को पकड़े, डाकुओं को पकड़े, चोरों को पकड़ेंगे, डाकुओं को पकड़ेंगे, तो सबसे ज्यादा त्राह इनके अपने लोगों के निकलते हैं जो इनके साथ दाएं और बाएं बैठे हुए हैं। मतलब ठीक बात कर रहे हैं इमरान खान साहब के साथ जो हम ठीक बात कर रहे हैं। एक मिनट, जो इनके साथ बैठे हुए हैं, जो इनकी जमातों में मुख्तलिफ जमातों से आके बैठे हुए हैं, सबसे ज्यादा उन लोगों के निकलते हैं जिनके खिलाफ कभी मालम जबा का मुकदमा निकल आता है, कभी लाहौर की जमीन की राजी की निकल आती है, कभी बहुत सारे और नाम। मैं अब चूंकि वो लोग मौजूद नहीं है इसलिए उनको नाम मैं क्या लूं। शुरू में ये बात की थी, कायदीन से लेके सेकंड टियर पे आ गया, अभी थर्ड टियर पे जाएंगे। मैंने कहा जिन लोगों ने पाकिस्तान में करप्शन की है, मैंने तो अपने प्रोग्राम में शुरू में कहा कि उनका एहतसाब होना चाहिए, होना चाहिए, होना चाहिए। ये तो पहले दिन से हमारा मंत्र है। लेकिन जब सिलेक्टेड एहतसाब होगा, जो पाकिस्तान की अवाम देख रही है, उसके ऊपर बात होती है कि आप एहतसाब को करें, बेलाग करें, शफाफ करें, सबके लिए बराबर करें। क्या करें ये? देखिए जो सब बात वही है जो आपके प्रोग्राम के बहुत शुरू में हुई थी कि आपके वो तमाम लोग, एक क्राइटेरिया होना चाहिए। अगर इंक्वायरी हो रही है जिसकी हो रही है, लेकिन सर आपने अपना लोग पेश हो रहे हैं ना, आपको इससे तो नहीं, आप ये कहते हैं कि जी ठीक है मुझे आपने चोरी में पकड़ लिया तो बाकी सब चोरों को भी पकड़े, उसके बाद हिसाब करें। हमने जो गिरफ्तार होगा उससे हमने कभी ये नहीं कहा। देखें जी, जो मुकदमात कायम किए गए हैं अपोजिशन के जितने भी लोग हैं उनके खिलाफ, वो लोग तो ज़ाहिर है उन्हें फेस कर ही रहे हैं। ऐसा तो नहीं है उनको मुकदमात को रुक गए हैं। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि ये इम्तियाजी सलूक अगर पाकिस्तान के अंदर होगा तो पाकिस्तान की सियासत के अंदर, अगर देखिए गिरफ्तार कर लें, ये महमूद खान साहब को गिरफ्तार कर लें, ये सेनेटर मोहसिन को गिरफ्तार कर लें, या जिस तरह बाबर अवान साहब का इशू था उनको गिरफ्तार कर लिया जाए, या फिर ये आजम स्वाति साहब, इससे आपके सीने में ठंड पड़ जाएगी। हमें कोई इसके सीने में ठंड नहीं पड़ेगी सर। ये हमें सिर्फ ये बात है, हमें सिर्फ ये बात है, कोर्ट है ना, मैं तो आप जो एहतसाब कर रहे हैं, एहतसाब के नाम के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, जिस तरह अभी आपने खुद ये बात की और हमारे बाकी साथियों ने भी की कि इनके बुजुर्गों को ख्वाब आते हैं कि फलां बंदे को गिरफ्तार करना है, जनाब फलां बंदा गिरफ्तार होगा, अगर वो पकड़ा जाता है, चल रहे हैं ना, मतलब जब हो जाता है के खिलाफ केस चल रहा है, पता ही नहीं चलता, ब्रिगेड को ख्वाब आती रहे, जो किताब लिखेगी जीजी ब्रिगेड को ख्वाब आती है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करती थी, वो खुद बताती थी, आपके बंदे आगे ट्वीट कर बता रहे हैं, तकरीर कर रहे हैं। हमने कभी ऐसा नहीं किया हमारे दौर में। मरियम औरंगजेब साहिबा के जो असासे हैं, हमने कोई सियासी इंतजाम का निशाना किसी को बनाया। आप समझते हैं कि ऐसा होना चाहिए, नैब के चेयरमैन को आके इस तरह तकरीरें करनी चाहिए? आई थिंक एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। अगर आपने एहतसाब करना है, देखिए इस मुल्क का, आई थिंक सियासत को सियासत रहने दें। स्पेशल एक बंदे के लिए इजलास रिप्रेजेंट किया जाता है, सियासत को सियासत रहने दें किया जाता है, और पॉलिटिक्स के ऊपर खात्मा करें। आगे नैब के सियासत का फायदा करेंगे एक सेकंड, विदाउट हैविंग, ये गलत बात है। मुझे बात करने दें। अली मेरी बात सुने। हर देखिए नैब का एक काम है एहतसाब करना। अगर नैब पॉलिटिक्स करने में इंटरेस्टेड है तो वो आके नैब के चेयरमैन आ जाए, सियासत में हिस्सा ले ले, इलेक्शन लड़ने आ जाए, हमारे साथ बैठ जाए, पार्लियामेंट के अंदर सियासत करें। लेकिन अगर आपने एहतसाब करना है, अपने आपको ऑटोनॉमस बॉडी कहते हैं, तो जाहिर है आपने एक इंडिपेंडेंट इदारे की तरह चेयरमैन को बोलना नहीं चाहिए। आप तकरीरें सियासी ना करें। आप ऐसे आप कर
کریں, آپ نے جو پکڑ دکڑ کرنی, اور 90 دن کے ریمانڈ ہو رہے ہیں, آپ یہ چیک کریں ذرا. نہیں وہ تو قانون ہے نا, اگر قانون میں ہے تو 90 دن کا ریمانڈ ہوگا, آپ چینج کر دیں اس کو. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر صرف اور صرف احتساب اپوزیشن کا کرنا ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ اپنے پیروں پہ خود کلہاڑی مارے. ہم چاہتے ہیں یہ 5 سال پورے کریں, Honestly, ہم چاہتے ہیں کہ یہ وقت ختم ہو گیا, وقت ختم ہو گیا. آپ نے گفتگو سنی اس پروگرام کے اندر, میں رکیے گا, وقت ختم ہو گیا. خواص صاحب آپ نے گفتگو سنی اس پروگرام کے درمیان, ایک چیلنج ہوا ہے وہ علی اوان صاحب کی طرف سے ہوا ہے اور ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب کی طرف سے ہوا ہے. یہ کل دونوں یہاں پر تشریف لائیں گے اور اپنا مقدمہ یہ لائیو لڑیں گے, اور یہ کل یہ فیصلہ ہوگا کہ طارق فضل چودھری صاحب نے سیاست چھوڑنی ہے یا علی اوان صاحب نے استعفیٰ دینا ہے. یہ کل فیصلہ ہو جائے گا. اگر ان دونوں میں سے کوئی شخص نہ آیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ. میں ہوں جاوید چودھری, اور اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل دیکھیے اور بر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجیے.